बुलेटिन में खुशामदीद। खेलो तो ऐसे, शाबाश अरशद नदीम, शाबाश। ओलंपिक चैंपियन, एशियन चैंपियन तीसरी पोजीशन पर हैं और भारत के यशवर सिंह जो हैं वो 82.23 मीटर थ्रो के साथ इस वक्त चौथे नंबर पर हैं और भारत के ही सचिन यादव जो हैं वो छठी पोजीशन पर हैं और अरशद नदीम ने गोल्ड मेडल जीत लिया है। बिल्कुल, वेल डन अरशद नदीम। पूरे पाकिस्तान की जानिब से, ARY न्यूज की जानिब से, ARY के तमाम पैनल की जानिब से आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। अरशद नदीम ने एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में जेवलिन थ्रो का फाइनल जीत लिया है और हम उम्मीद कर रहे थे, हमें बाकायदा उम्मीद थी अरशद नदीम से कि वो फाइनल जीत लेंगे और अब उन्होंने फाइनल जीत लिया है। 86.40 की जैसे उन्होंने थ्रो फेंकी वो कुछ मुतमईन नजर नहीं आ रहे थे, वो समझते थे कि शायद वो इससे ज्यादा बेहतर कर सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद जो ओलंपिक्स का रिकॉर्ड है वो तोड़ना चाहते थे। और उन्होंने जैसे ये थ्रो फेंकी उनको पता चल चुका था कि सबसे बड़ी थ्रो अभी तक की उन्हीं की है। उन्होंने सजदाए रेस होकर शुक्राना भी अदा किया और वेल डन अरशद नदीम। हमें आपसे यही उम्मीद थी कि आप एक और गोल्ड मेडल लेकर पाकिस्तान पहुंचेंगे, जिस तरह से आप पेरिस ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल लेकर आए थे और अब भी ये गोल्ड मेडल पाकिस्तान के नाम किया आपने। अरशद नदीम ने 86.40 की जो थ्रो फेंकी थी और ये मनाज़िर जो आप देख रहे हैं उनके चचा हैं, चचा हैं, उनके रिश्तेदार हैं, खुशी मना रहे हैं, ढोल की ताप पर भंगड़ा डाला जा रहा है और उनके जो चचा हैं वो एक बड़े जबरदस्त फिगर बन के ARY न्यूज की स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं, क्योंकि उनकी जानिब से कि मूंछों को ताव देने का अरशद नदीम जो है वो उन्हें मौका फराहम करेगा, वो दुआ गो थे और अरशद नदीम ने वाकई उनको ये मौका फराहम भी किया। वेल डन अरशद नदीम। अरशद नदीम की वालदा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम जानेंगे कि उनके क्या जज्बात हैं। जी माँ जी बताइएगा, एक दफ़ा पहले आपकी दुआओं ने असर किया कि अरशद नदीम जो है टाइटल पाकिस्तान लेकर आए, आज फिर जो है वो कामयाब हुए, क्या कहेंगी? मैं अल्लाह ताला की बहुत शुक्रगुजार हूँ और पूरे मुल्क की शुक्रगुजार हूँ और पूरे गांव वाले की शुक्रगुजार हूँ और सब मीडिया वाले की शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने मेरे बेटे के लिए दुआएं की और मैं अपने बेटे के लिए तो बहुत दुआएं की। माँ तो बहुत दुआएं मांगती है ना। पिछली बारी माशाल्लाह मेरे बेटे ने मेडल जीता पाकिस्तान के लिए, ऐतकी भी मेरे बेटे ने पाकिस्तान के लिए मेडल जीता। ये पाकिस्तान की दुआएं के साथ इंशाल्लाह ताला इस तरह दुआएं चलेंगी और इस तरह आगे भी मेरा बेटा मेडल जीत के पाकिस्तान का नाम रोशन करता रहेगा। जी उनकी वालदा के मुताबिक ने बहुत दुआएं की हैं और पूरी कौम की दुआएं शामिल हैं उनके बेटे की जीत में और वो दुआ गो हैं कि आइंदा भी अरशद नदीम जो है वो अपने मुल्क का नाम रोशन करता रहेगा और टाइटल जीतता रहेगा। मिठाई भी तकसीम की जा रही है उनकी जीत की खुशी में। जितने यहाँ पर अजीज़ो अकारीब अहले इलाका मौजूद हैं उनका मुंह मीठा करवाया जा रहा है इस जीत की खुशी में। एक जश्न का सा समा है यहाँ पे, छोटे बड़ा हर चेहरा जो है वो यहाँ पर खिला हुआ है और इस जीत को जो है एंजॉय किया जा रहा है। मिठाइयाँ भी तकसीम की जा रही हैं, ढोल की ताप पर भंगड़े भी डाले गए और हल्की फुल्की आतिशबाजी भी यहाँ पर की गई। उनकी वालदा का कहना है कि उन्होंने बहुत दुआएं की अपने बेटे के लिए और पूरी कौम की दुआओं से उनके बेटे ने ये फतह समेटी और पाकिस्तान के नाम की। तो ये मनाजिर हैं उनके अहले खाना के, खासतौर पर उनके चचा के, जो खुशी से निहाल है। क्यों ना हो, मियाँ चुन्नू के बेटे अरशद नदीम ने एक मरतबा फिर से पाकिस्तान का नाम रोशन किया है, पाकिस्तान का सर फख्र से बुलंद किया है, एक और गोल्ड मेडल पाकिस्तान के नाम किया है। और हमने देखा कि उन मनाजिर जो आप देख रहे हैं उनके चचा हैं, उनके रिश्तेदार हैं, खुशी मना रहे हैं, ढोल की ताप पर भंगड़ा डाला जा रहा है और उनके जो चचा हैं वो एक बड़े जबरदस्त फिगर बन के ARY न्यूज की स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं, क्योंकि उनकी जानिब से उम्मीद थी मूंछों को ताव देने का अरशद नदीम जो है वो उन्हें मौका फराहम करेगा, वो दुआ गो थे और अरशद नदीम ने वाकई उनको ये मौका फराहम भी किया। वेल डन अरशद नदीम।
تو یہ مناظر ہیں ان کے اہل خانہ کے، خاص طور پر ان کے چچا کے، جو خوشی سے نہال ہے. کیوں نہ ہو، میاں چنو کے بیٹے ارشد ندیم نے ایک مرتبہ پھر سے پاکستان کا نام روشن کیا ہے، پاکستان کا سر فخر سے بلند کیا ہے، ایک اور گولڈ میڈل پاکستان کے نام کیا ہے. اور ہم نے دیکھا کہ بھارتی چیف آف ڈیفنس اسٹاف جنرل انیل چوہان نے پاکستان ایئر فورس کے ہاتھوں بھارتی طیاروں کی تباہی کا اعتراف کر لیا. جنرل انیل چوہان نے پہلی بار بھارتی طیاروں کی تباہی کا اعتراف کیا ہے. بلوم برگ کو انٹرویو میں جنرل انیل چوہان نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ جھڑپوں میں لڑاکا طیارے کھوئے ہیں. There's still one unanswered question since the incident between Pakistan and India, and that is whether or not Pakistan downed an Indian jet, or in fact more than that. Can you confirm? I think what is important is that not the jet being down, but why they were being down. But a jet, at least one jet was downed? Yeah. Why they were. So the good part is that we are able to understand the tactical mistake which we made, remedy it, rectify it, and then implement it again after 2 days, and flew all our jets, again targeting at long range, which I said. Pakistan claims 6 Indian jets were downed. Is it correct in that estimate? Absolutely incorrect, and that is not information which I said is important. What is important is why they were down. That is more important for us. And what did we do after that? That's more important. گریڈ ریٹائر راشد ولی جنجوعہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ راشد ولی جنجوعہ صاحب آپ کے وقت کا. 10 مئی کو جو پاکستان نے کہا دنیا نے مانا، اب بھارتی چیف آف ڈیفنس اسٹاف نے بھی اعتراف کر لیا کہ پاکستان ایئر فورس کے ہاتھوں بھارتی طیارے تباہ ہوئے ہیں. جی ہاں، دیکھیے یہ تو ایک بہت بڑی خبر ہے، کیونکہ ان کی طرف سے یہ اعتراف، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو بی جے پی اور مودی صاحب لگاتار انکار کرتے آئے ہیں، مزید ان کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی سیاسی محاذ پہ، کیونکہ یہ اعتراف تو بہت سے لوگوں نے کیا ہوا تھا. ان کا جو ایئر چیف ہے اس کی جو ایک اسٹیٹمنٹ تھی جس میں فرسٹریشن نمایاں تھی، انہوں نے ڈسسیٹسفیکشن کا اظہار کیا تھا کہ ہمیں وہ چیزیں نہیں مل رہی جس کو ہمیں اور ہمیشہ ہم سے پرومس ہوتے ہیں جو کہ ڈیلیور نہیں ہوتا. وہ ان کا جو پرانا لائٹ کامبیٹ ایئر کرافٹ ہے اس کی طرف اشارہ تھا کہ وہ اس کی ڈیولپمنٹ لیٹ ہوئی تھی. اور اب جو یہ اسٹیٹمنٹ ہے یہ بالکل بڑا کلیئر ہے کہ جی جتنے بھی سین ہلکے ہیں، اب تو پروفیشنل لوگ بھی یہ کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ جی یہ جہاز بار طور تباہ ہوا ہے، اور اس کو مودی حکومت کے لیے یہ مشکلات بڑھائے گا. اور جو انہوں نے جھوٹا بیانیہ بنایا ہوا تھا اور الیکشن لڑنے کے موڈ میں تھے اور وہ بینیفٹس لے رہے تھے، تو اب یہ بہت بڑا ایک ان کا انٹرنل تضاد آ گیا. اور بھی آوازیں ابھریں گی. اور جو بی جے پی کے سوامی صاحب ہیں ان کی بھی یہ اسٹیٹمنٹ تھی، کل ہم سب نے میڈیا پہ سنی. انہوں نے بڑا کلیئرلی کوشچن کیا کہ یہ جب جہاز ان کے گرے ہیں، ایک کلیئر لاس ہوا ہے، اور بی جے پی حکومت سے اب سوالات آنا شروع ہو گئے ہیں. یہ بڑے ٹف کوشچنز ہیں جس کا سامنا انہیں کرنا پڑے گا، اور انٹرنلی اب ان کے لیے یہ معاملات جو ہیں یہ مشکل ہوتے جائیں گے. ٹھیک ہے. اور انہوں نے تو یہ بھی اعتراف کیا سبرامنیم سوامی نے کہ جو چین کے جو بھارت کے طیارے تھے، رافیل طیارے، وہ اچھے نہیں ہیں اور پاکستان کے طیارے اچھے ہیں. اور یہ بھی بات ہے کہ صرف طیاروں کی بات نہیں ہوتی، مہارت کی بات بھی ہوتی ہے، پائلٹس کی مہارت بھی تھی. اب ہم دیکھ رہے کہ دنیا اعتراف کریے پاکستان کے موقف کی جیت ہو رہی. سفارتی لحاظ سے پاکستان کی کتنی بڑی کامیابی ہے یہ؟ جی سفارتی لحاظ سے بھی ہمیں خاصی کامیابی مل رہی ہے، کیونکہ اب دیکھیں دنیا جو ہے اس نے بھارت کا بیانیہ نہیں مانا. یہ پہلی مرتبہ ہے کسی بھی جنگ میں جس میں بھارت اپنے بیانیے میں اس کو لوگوں کو انٹرنیشنل جو سطح پہ کامیابی بالکل نہیں ملی. اور میرا خیال ہے سب سے بڑی اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا بیانیہ جو ہے وہ حق سچ پہ مبنی ہے. ہماری بڑی اچھی یہ کامیاب سفارت کاری ہوئی ہے، اور ابھی اس کو یہ ایفرٹ جاری رکھنی چاہیے، کیونکہ بھارت نے جو سفارتی محاذ پہ ناکامی کے بعد اب ایک مہم شروع کی ہے، اس نے کوئی 7 ڈیلیگیشن باہر بھیجے ہوئے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ دنیا کو کمپلیٹلی انگیج رکھیں، اور یہ جو ہماری ایک اسینڈنسی ہے یہ برقرار رہے ڈپلومیٹک محاذ پہ.
اور ब्रिगेडियर साहब, हम ये देख रहे हैं कि भारतीय डेलीगेशन बेशक अमेरिका में मौजूद हैं, अमेरिकी सदर से मुलाकात भी हुई, उसके बावजूद अमेरिकी सदर ये कहते हैं कि वो जो पाकिस्तानी वफ्द आ रहा है उससे बातचीत करने के लिए तैयार हैं और उस पर उनकी नजरें हैं। तो सफारती लिहाज से पाकिस्तान की एक और बड़ी कामयाबी है और दुनिया पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है वो तस्लीम कर रही है और तिजारत के हवाले से अब अमेरिका पाकिस्तान की तरफ देख रहा है। जी बिल्कुल, और पाकिस्तान को पहले भी जब ये जंग का बिल्कुल अरूज था तो उधर भी ऐसी बातचीत हुई थी, क्योंकि दुनिया में इस वक्त ये वार फटीग है। वो नहीं चाहती कि ये एक जंग, दूसरी जंग, यूक्रेन, गाजा, उसके बाद एक और महाज खुल जाए, क्योंकि इक्तिसादी तौर पर इसके जो जंगों के नताइज हैं ये आलमी इक्तिसादी स्टेबिलिटी के लिए अच्छे नहीं आए। तो जो आलमी कुव्वतें हैं उन्होंने भी ये चीज़ बावर की है और भारत जैसे ममालिक जो बिल्कुल रीजन और रैशनैलिटी उसको नहीं देख रहे, उसकी तरफ अब उनका झुकाव नहीं रहा। तो ये एक ऐसा मोमेंट है जिसका हमें फ़ायदा उठाना चाहिए मज़ीद, और इक़्तिसादी लिहाज से भी तजारत हो और वो दुनिया की तरफ हमें ज़्यादा इंगेज रखना चाहिए अपने आप को। और जो सबसे बड़ी बात यह है कि जो हकीकत पे मबनी एक बयानिया है, उसूली मौक़िफ़ है, उस पर डटे रहना चाहिए। और वो सच में जो ताकत होती है उसके सामने कोई झूठ और कोई मुनाफिकत वो ठहर नहीं सकती। और ये हमें एक बिल्कुल क्लियर एग्जांपल मिली है इस 4 दिन की जंग और उसके जो आफ्टरमाथ है उसके बाद। ये क्लियर लेसन है हमारे लिए भी और आइंदा भी हमें ये टेम्पलेट इस्तेमाल करते रहना चाहिए। राशिद वली जुंजुआ साहब साथ ही रहेगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। हारिस नवाज साहब, भारतीय एयर चीफ डिफेंस ने पाकिस्तान एयरफोर्स के हाथों भारतीय तैयारों की तबाही का एतराफ किया है। वो बात जो पाकिस्तान दुनिया में कह रहा था, दुनिया ने माना, अब भारत भी एतराफ कर रहा है। बात ये है कि अगर ये पहले ही मान जाते तो कितनी सही बात थी। एम्बेरसमेंट भी हुए, मुंह काला भी हुआ, शर्मिंदा भी हुए, जहीमत उठानी पड़ी, अजीमत पूरी दुनिया के अंदर। आप इनकार भी करते रहे। इवन उनकी जब ब्रीफिंग की जनरल की इंडिया के, तो उन्होंने भी कहा जी नहीं हम ये बता नहीं सकते थे वायरल ना हो। अभी आप सुब्रमण्यम ने भी बताया, लेकिन शशि थरूर जब वहाँ पर अमेरिका गए हुए वहाँ उन्होंने कहा जी नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है। तो सब चीज़ों को देखें तो दैट्स व्हाट आई एम सेइंग। इसलिए ये इनको खुद शर्म आनी चाहिए कि ये इससे करेक्टर्स हैं कि इनको ना अपनी इज्जत का खिलाफ ख्याल है, ना अपनी कौम की इज्जत का ख्याल है। जिस तरीके से इनको मार पड़ी है, जूते पड़े हैं, मुँह काला हुआ है। और अब इनके चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ इंटरव्यू में कह रहा है कि हाँ 5 हमारे जाते रहे। इससे अंदाजा लगाएं कि ये कितनी पक्के नहीं गिर चुके हैं, अपनी बेइज्जती बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं, कौम को बदतमीजी कुछ है नहीं, और कौम के सामने बार बार तंदूर ऑपरेशन चल रहा है, खत्म नहीं हुआ, हम ये कर देंगे। ये गीदड़ भर्तियों से पाकिस्तान को कुछ फर्क नहीं पड़ता। पाकिस्तान की कौम जो है वो तैयार खड़ी है। अभी नेशन में पहले भी लड़ाई की है, अभी भी लड़ाई करेंगे और आपको मुकाबला दोबारा करेंगे। और हम ये देख रहे हैं कि फ्रांस बार बार कह रहा है कि राफेल तैयारों के हवाले से कि बेड़े का मुआयना करवा दें, तो वो उसको भी नहीं मान रहे, एतराफ़ भी नहीं कर रहे एक तरह से, और फिर मान भी नहीं रहे, उनको इजाजत भी नहीं दे रहे कि आके वो मुआयना कर लें। इसलिए कि अगर जाएंगे तो 3 नहीं 4 राफेल गिरे हुए हैं और वो दुनिया में जाके रिपोर्ट पेश करेंगे तो इनका फांडा फूट जाएगा। इसलिए ये नहीं कर रहे हैं। बात ये कि झूठ के पाँव नहीं होते हैं, इनको पहले ही चाहिए था एक्सेप्ट कर लेते कि हमारे 4 राफेल और बाकी हमारे 2 जो जहाज जो हैं वो गिरे हैं और एक ऐसी स्टडी और एक जो है तो बात खत्म हो जाती। जान जितना झूठ बोल रहे हैं उसलिए और झूठ बोलना पड़ रहा है, एक झूठ बोल रहे हैं और सब मिलके झूठ बोल रहे हैं, तो फायदा क्या इनको होगा, सवाए के मुकाला इनको बस। अभी फ्रांस की कंपनी जो है वो भी आ रही मुकाला आना चाह रहे हैं, उससे ज्यादा जबकि दे मस्ट कम इन सेक्ट दे वांट टू, उनको अपनी रिपोर्ट चाहिए उसकी अंडा के लिए ताकि अगर कोई गलती है उनको ठीक कर सके, वो भी नहीं बताते हैं। अमेरिकन को पता है, यूरोपियन यूनियन को पता है, रशिया को पता है, चाइना को पता है, पाकिस्तान जिसको ग्रांड एक चीज का पता है, हमने पहले दिन बताया था। इसलिए अब इनका पोल खुल गया, इनका मुँह काला हो चुका है। इसको इतनी बड़ी इनकी बेइज्जती हुई है कि इतनी बड़ी फौज और वो 8 घंटे में घुटने टेक दिए, क्योंकि इनकी फौज में और हुकूमत में तो आपस में कोऑर्डिनेशन नहीं है, एक दूसरे को छुपाते हैं। 1-2 दिन पहले उन्होंने डिप्टी चीफ को सैक कर दिया, नॉर्दर्न कमांडर को सैक कर दिया। ये इस तरह की हरकतें करके अभी आपके सामने इनके चीफ कह रहे थे कि यहाँ दिफाई मार्जे हो जाते हैं और उसके बाद चीजें आती भी 10 साल लग जाते हैं। इन सब चीजों को देखें तो इनकी बदनामी हो रही है।
بہت شکریہ آپ کا حارث نواز صاحب اور راشد ولی جنجوا صاحب AR1 نیوز سے گفتگو کرنے کے لیے. لاہور میں صدر آصف علی زرداری سے پیپلز پارٹی کے اراکین پنجاب اسمبلی نے ملاقات کی ہے. اراکین اسمبلی نے صدر کو اپنے انتخابی حلقوں کے عوامی مسائل سے آگاہ کیا ہے. نذیر بھٹی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے. بتائیے گا نذیر. جی، صدر پاکستان آصف علی زرداری سے پیپلز پارٹی کے پنجاب اسمبلی میں اراکین نے ملاقات کی ہے. یہ گورنر ہاؤس میں یہ ملاقات ہوئی اور اس ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. خاص طور پر اراکین پنجاب اسمبلی میں اپنے حلقوں کے حوالے سے صدر مملکت کو بریفنگ دی اور ان سے گزارش کی کہ وہ ان مسائل کے حل میں اپنی کردار ادا کریں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. ضلع خیبر کے علاقے باڑہ میں تیز بارش کے بعد سیلابی ریلے نے تباہی مچا دی ہے. سیلاب آنے سے لاکھوں روپے مالیت کے مال مویشی بہ گئے. قاضی رؤف ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ ہیں، ان سے مزید جانیں گے. قاضی رؤف، آگاہ کیجیے گا اس بارے میں. جی، یہ پورے ملک کی طرح خیبر میں بھی بارشوں نے تباہی مچا دی ہے. باڑہ کی دور افتادہ علاقہ آقاخیل زوڑ کلی میں گزشتہ روز بارشوں کے باعث سیلابی ریلے نکل آئے ہیں، جس سے وہاں پر سیلابی ریلوں میں لوگوں کے لاکھوں روپے مالیت کے جو مال مویشی تھے وہ سیلابی ریلوں کی نظر ہو گئے اور وہاں سے لوگوں کو کافی. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. کے پی میں بارش اور تیز آندھی سے ہونے والے مختلف حادثات میں 10 افراد جاں بحق اور 30 زخمی ہوئے. PDMA نے رپورٹ جاری کر دی. رپورٹ کے مطابق جاں بحق افراد میں 5 مرد، 3 خواتین اور 2 بچے بھی شامل ہیں. زخمیوں میں 13 مرد، 10 خواتین اور 7 بچے شامل ہیں. بارش اور آندھی سے 34 گھروں کو جزوی نقصان پہنچا. 2 گھر مکمل تباہ ہو گئے. حادثات سوابی، پشاور، شانگلہ، سوات اور ہری پور کے اضلاع میں پیش آئے. سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب سے ایشیائی ترقیاتی بینک کے وفد نے ملاقات کی. ملاقات میں موسمیاتی تبدیلی، زرعی ترقی اور ماحولیاتی اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا. پنجاب میں ایگری میکنائزیشن پروجیکٹ پر اتفاق کیا گیا. کاربن مارکیٹ، ایئر کوالٹی اور کاربن کریڈٹ پر بین الاقوامی معاونت پر زور دیا گیا. مریم اورنگزیب نے کہا ایگری یونیورسٹیز کو عالمی اداروں سے منسلک کرنے کی حکمت عملی زیر غور ہے. فصلوں کی باقیات کی آتی زدگی کے تدارک کے لیے سپر سیڈرز 60% سبسڈی پر دیے. کسانوں کے لیے آسان قرضے کلائمیٹ ریزیلینٹ زرعی مشینری متعارف کرا رہے ہیں. پیرس معاہدے کے اہداف کے مطابق موسمیاتی اقدامات کیے جا رہے ہیں. پنجاب میں پہلی کلائمیٹ آبزرویٹری قیام کی تیاری مکمل. PC1 تیار ہے. مریم اورنگزیب نے وفد کی آمد اور تعاون کی یقین دہانی پر شکریہ ادا کیا. گورنر سندھ نے سراب دہشت گرد حملے کی شدید مذمت اور شہید ایڈیشنل DC ہدایت اللہ بلیدی کو خراج عقیدت پیش کیا. گورنر کامران ٹچری نے شہید کے اہل خانہ سے اظہار ہمدردی اور صبر کی دعا کی. گورنر نے کہا دہشت گرد بزدلانہ کارروائیوں سے ہمارے حوصلے پست نہیں کر سکتے. دہشت گردی کے خلاف پوری قوم متحد ہے. امن و استحکام کے لیے ہر سطح پر اقدامات جاری رہیں گے. 53 کروڑ کے بینک فراڈ کے کیس کی سٹی کورٹ میں سماعت. اداکارہ نادیہ حسین سمیت 3 ملزمان کی درخواست ضمانت پر سماعت. نادیہ حسین اور دیگر ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ساؤتھ کی عدالت میں پیش ہوئے. عدالت نے نادیہ حسین، امتیاز احمد اور فیصل کی درخواستوں پر فیصلہ پھر مؤخر کر دیا. ملزمان کی ضمانت کی درخواستوں پر فیصلہ 2 جون کو سنایا جائے گا. اداکارہ نادیہ حسین، امتیاز احمد اور فیصل عبوری ضمانت پر ہیں. امتیاز اور فیصل پر الزام ہے کہ انہوں نے عاطف خان کے ساتھ مل کر فراڈ کیا. عدالت نے نادیہ حسین کے شوہر عاطف خان کی ضمانت مسترد کر دی تھی. مصطفیٰ قتل کیس کے مرکزی ملزم ارمغان کے خلاف غیر قانونی کال سینٹر چلانے کا کیس، مقدمے کا چلان پیش نہ کرنے پر عدالت نے تفتیشی افسر پر برہمی کا اظہار کیا. فاروق سامی سے مزید جانیں گے. فاروق بتائے گا. بالکل، آج عدالت میں اس کیس کی سماعت کے موقع پہ تفتیشی افسر سے عدالت نے استفسار کیا کہ مقدمے کا چالان ابھی تک کیوں پیش نہیں کیا گیا ہے، جس میں تفتیشی افسر کا عدالت کو بتایا کہ کچھ وقت درکار ہے، جلد ہی کیس کا چالان عدالت میں پیش کر دیں گے. عدالت کی جانب سے چالان پیش نہ کرنے پر تفتیشی افسر کی سرزنش کی گئی. عدالت نے آبزرویشن دیتے ہوئے کہا کہ اتنا عرصہ گزر چکا ہے، ابھی تک کیوں تفتیش مکمل نہیں ہو سکی ہے، جس میں تفتیشی افسر نے عدالت کو بتایا کہ کچھ مطلوبہ ریکارڈ ملنے کا انتظار ہے، جس کی وجہ سے چالان جمع نہیں کروایا جا سکا ہے. عدالت نے آئندہ سماعت پر کیس کا چالان طلب کر لیا ہے. جی بہت شکریہ فاروق.